बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आज हम औलाद आदम अलैहिस्सलाम और किस्सा हाबील व काबील बयान करेंगे। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम और हवा अलैहिस्सलाम को कसीर औलाद अता फरमाई। सूरह निसा में इस वाक़े को बयान करते हुए फरमाया, लोगों अपने परवरदिगार से डरो जिसने तुमको एक जान से पैदा किया और इसी से उसका जोड़ बनाया, फिर इन दोनों से कसरत से मर्द औरत पैदा करके रोए ज़मीन पर फैला दिए। और अल्लाह ताला से डरो जिसके नाम को तुम अपनी हाजत बरारी का जरिया बनाते हो और कतई रहमी से बचो, कुछ शक नहीं कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। नीस फरमाया, और जब तुम्हारे परवरदिगार ने बनी आदम यानी उनकी पुट्ठियों से उनकी औलाद निकाली तो उनसे खुद उनके मुकाबले में इकरार कर लिया, यानी इनसे पूछा कि क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूँ? वो कहने लगे, क्यों नहीं, हम गवाह है कि तू हमारा परवरदिगार है। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मज़कूर आयत से मुतल्लिक पूछा गया तो उन्होंने फरमाया, मेरी मौजूदगी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके मुतल्लिक सवाल किया गया था तो आप सल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया, फिर इनकी पुश्त पर अपना दाया हाथ फेरा और इनकी औलाद निकाली और फरमाया, मैंने उन्हें जन्नत के लिए पैदा किया है और ये जन्नतियों वाले अमल करेंगे। फिर इनकी पुश्त पर दोबारा हाथ फेरा और मजीद औलाद जाहिर फरमाई और इरशाद फरमाया, मैंने उन्हें जहन्नम के लिए पैदा किया है और ये जहन्नम वाले अमल करेंगे। एक आदमी ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तब अमल किस लिए है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला किसी बंदे को जन्नत के लिए पैदा फरमाता है तो उन्हें जन्नतियों वाले अमल की तौफीक देता है, वो शख्स इनकी वजह से जन्नत में दाखिल हो जाता है। और अल्लाह ताला जब किसी बंदे को जहन्नम के लिए पैदा करता है तो उन्हें जहन्नम वाले अमाल में मशगूल कर देता है और वो शख्स इनकी वजह से जहन्नम में दाखिल हो जाता है। जमहूर उलमा ये राय रखते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम की औलाद से वादा लिया गया था। उन्होंने इस हदीस से भी इस्तिदलाल किया है जो हजरत इन्स बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन एक जहन्नमी से कहा जाएगा कि अगर तेरे पास पूरी दुनिया का माल और दौलत हो तो क्या तू फिदिया के तौर पर वो सब देगा? वो कहेगा, हाँ। अल्लाह ताला फरमाएगा, मैंने तुझसे इससे आसान चीज का मुतालबा किया था जब तू आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त में था। इस वक्त मैंने तुझसे एक वादा लिया था कि तू मेरे साथ शिर्क नहीं करेगा, लेकिन तूने फिर भी शिर्क करने पर इसरार किया। मज़कूर आयत की तफसीर करते हुए हजरत अबी बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, अल्लाह ताला ने इस दिन इन सब को जमा किया जो आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त से कयामत तक पैदा होने वाले थे। इनको पैदा करके और इनकी सूरतें बनाकर उन्हें बोलने की ताकत दी। वो बोलने लगे तो इनसे अहद व पैमान लिया और उन्हें खुद इन पर गवाह ठहराया। फरमाया, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं? उन्होंने कहा, जरूर है। अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं तुम पर सातों आसमानों और सातों जमीनों को गवाह बनाता हूँ और तुम पर तुम्हारे बाप आदम को गवाह बनाता हूँ। कयामत के दिन ये ना कहना हमें इसका इल्म ना था। याद रखो, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं और मेरे सिवा कोई मालिक नहीं। मेरे साथ शिर्क ना करना और मैं तुम्हारे पास रसूल भेजूंगा जो तुम्हें मेरा अहद व पैमान याद दिलाकर तुम्हें इसकी खिलाफवर्जी की सजा से डराएंगे और मैं तुम पर अपनी किताब नाजिल करूंगा। उन्होंने कहा, हम गवाही देते हैं कि तू हमारा रब और हमारा माबूद है, तेरे सिवा हमारा कोई रब या माबूद नहीं। चुनांचा इस दिन उन्होंने तामील अहकाम करार किया। अल्लाह ताला ने इनके बाप आदम अलैहिस्सलाम को बुलंद किया। इसने इन सब को देखा तो इनमें अमीर, गरीब, खूबसूरत और बदसूरत अफराद नजर आए। उन्होंने फरमाया, या रब, काश तू इन सब को बराबर कर देता।
اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں چاہتا ہوں کہ میرا شکر کیا جائے۔ آدم علیہ السلام کو ان میں پیغمبر بھی نظر آئے جو روشن چراغوں کی طرح منور تھے، ان سے رسالت و نبوت کا ایک خاص وعدہ بھی لیا گیا، اور مزید فرمایا اور ہم نے ان میں سے اکثروں میں عہد کا نبھا نہیں دیکھا، اور ان میں اکثروں کو دیکھا تو فاسق ہی دیکھا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو آپ کی پشت پر ہاتھ پھیرا، تب قیامت تک پیدا ہونے والی ہر جان آپ کی پشت سے ظاہر ہوگی۔ اللہ نے ہر ایک کی آنکھوں کے درمیان نور کی ایک چمک رکھ دی، پھر انہیں آدم علیہ السلام کو دکھایا۔ آدم علیہ السلام نے کہا یا رب یہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ تیری اولاد ہے۔ آپ کو ان میں ایک آدمی نظر آیا جس کی پیشانی کی چمک آپ کو بہت اچھی لگی۔ فرمایا یا رب یہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ تیری اولاد میں آخری زمانے کی قوموں میں سے ایک آدمی ہے جس کا نام داؤد علیہ السلام ہوگا۔ فرمایا یا رب تو نے اس کی عمر کتنی مقرر کی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا 60 سال۔ آدم علیہ السلام نے فرمایا یا رب اسے میری عمر میں سے 40 سال عطا فرما دے۔ جب آدم علیہ السلام کی عمر مکمل ہوئی تو موت کا فرشتہ آ گیا۔ جب آدم علیہ السلام کی عمر مکمل ہوئی تو موت کا فرشتہ آ گیا۔ انہوں نے فرمایا کیا میری عمر میں سے 40 سال باقی نہیں؟ اس نے کہا کیا وہ آپ نے اپنے بیٹے داؤد علیہ السلام کو نہیں دیے؟ آپ سلم نے انکار کیا تو آپ کی اولاد میں بھی انکار کی عادت رہی۔ آدم علیہ السلام بھول گئے، آپ کی اولاد بھی بھولنے والی ہوئی۔ آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی، آپ کی اولاد بھی غلطیاں کرنے والی ہوئی۔ تاریخ میں ہے کہ ان کے ہاں ہر بار ایک لڑکا اور ایک لڑکی پیدا ہوتے تھے، اور انہیں یہ حکم تھا کہ ہر لڑکے کی شادی دوسری لڑکے کے ساتھ پیدا ہونے والی لڑکی سے کرے، اور دوسرے کی شادی پہلے کے ساتھ پیدا ہونے والی لڑکی سے کرے، یعنی اس لڑکی سے شادی کرنا جائز نہ تھا جو لڑکے کے ساتھ پیدا ہوئی ہو۔ قابیل اور حابیل کا واقعہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو آدم کے 2 بیٹوں حابیل اور قابیل کے حالات ٹھیک پڑھ کر سنا دو کہ جب ان دونوں نے اللہ کی جناب میں کچھ نیازیں چڑھائی تو ایک کی نیاز تو قبول ہو گئی اور دوسرے کی توبہ نہ ہوئی۔ تب قابیل حابیل سے کہنے لگا کہ میں تجھے قتل کروں گا۔ اس نے کہا کہ اللہ پرہیزگاروں ہی کی نیاز قبول فرمایا کرتا ہے، اور اگر تو مجھے قتل کرنے کے لیے مجھ پر ہاتھ چلائے گا تو میں تجھ کو قتل کرنے کے لیے تجھ پر ہاتھ نہیں چلاؤں گا۔ مجھے تو اللہ رب العالمین سے ڈر لگتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تو میرے گناہ میں بھی ماخوذ ہو اور اپنے گناہ میں بھی، پھر زمرہ اہل دوزخ میں ہو، اور ظالموں کی یہی سزا ہے۔ مگر اس کے نفس نے اس کو بھائی کے قتل ہی کی ترغیب دی تو اس نے اسے قتل کر دیا اور خسارہ اٹھانے والوں میں ہو گیا۔ اب اللہ نے ایک کوا بھیجا جو زمین کو کریدنے لگا تاکہ اسے دکھائے کہ اپنے بھائی کی لاش کو کیسے چھپائے۔ کہنے لگا ہائے افسوس، مجھ سے اتنا بھی نہ ہو سکا کہ اس کوے کے برابر ہوتا کہ اپنے بھائی کی لاش چھپا دیتا، پھر وہ پشیماں ہوا۔ متعدد صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آدم علیہ السلام ہر لڑکے کی شادی کسی دوسرے لڑکے کے ساتھ پیدا ہونے والی لڑکی سے کرتے تھے۔